बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के ऊपर एक और कातिलाना हमला हुआ है। इस हमले में रूसी सदर बाल बच गए। नाज़रीन, किस तरह से यह अटैक किया गया, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अमरीकी और रशियन बमबार तैयारे में तसादुम के हवाले से एक ताज़ा तरीन अपडेट आ रही है, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, भारत ने बड़ा खौफनाक मिसाइल का एक तजर्बा किया है और इस तजर्बे की डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, किस किस्म का ये मिसाइल है। और इसके साथ ही पाकिस्तान और भारत की सरहद के ऊपर कशीदगी बढ़ गई है। जंगी तैयारों की परवाजें नाज़रीन इस वक्त नोट की गई हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि सूरत हाल आलमी सतह पे बहुत तेजी से बदल रही है। अभी चंद दिन पहले, यानी 2 दिन पहले की बात है कि जब रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के ऊपर, उसके घर के ऊपर, सरकारी रिहाइशगाह उसकी जो नगराम का इलाका है, वहां पे हमला किया गया। 91 ड्रोन्स जो हैं, खुदकुश हमलावर ड्रोन्स, उनको इस्तेमाल किया गया यूक्रेन की जानिब से। और मैंने आपको बताया था ये पॉसिबल नहीं है कि अमेरिका या फिर यूरोप की परमिशन के बगैर ये हमला किया जा सके। इतना बड़ा अटैक जो है वो पॉसिबल नहीं है कि किया जा सके। लेकिन नाज़रीन, ये हमला हुआ और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसको एक बड़ी ही गैर जिम्मेदाराना हरकत करार दे दिया। लेकिन आज नाज़रीन एक और मामला जो है वो खराब हो गया है। नाज़रीन, लगता है कि रशिया और यूक्रेन की जो जंग है इसको बंद करवाने की बजाय कोई इस पे तेल डालना चाहता है, क्योंकि इसमें बड़े पैमाने पे हथियार बिकते हैं। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन, आज व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की जानिब से एक इंटरव्यू दिया जा रहा था जिसमें उन्होंने कहा कि पिछले साल के मुकाबले में अभी इस साल जो है वो फौज की तादाद में कमी वाक़ हुई है, रशियन फौज की, क्योंकि उन्होंने मज़ीद भर्तियां नहीं की। इसका मतलब ये है कि इस साल ये जंग बंद हो जाएगी। लेकिन उन्होंने कहा कि अगर ये साल जो है वो 2026 यानी 2025 के मिड तक अगर ये जंग बंद नहीं होती है तो फिर रूस के सदर की जानिब से दोबारा जो है वो भर्तियां शुरू कर दी जाएंगी और दोबारा से जंग जो है वो उसमें तेजी आ सकती है। लेकिन अब ये मौका है कि इस जंग को खत्म किया जाए। लेकिन नाज़रीन, उसके साथ ही खबर ये आ रही है कि जो रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन है उसको निशाना बनाने के लिए एक ड्रोन हमला किया गया है। लेकिन चूंकि रूस का पुतिन के हवाले से दिफा बड़ा मजबूत है और वहां पे उन्होंने किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं किया, आज नाज़रीन 6 किलोग्राम धमाका खेज मवाद लेकर एक खुदकुश ड्रोन ने जो रिहाइशगाह है उसकी व्लादिमीर पुतिन की, उसको निशाना बनाने की कोशिश की, जिसे तबाह कर दिया गया। और बताया यह जा रहा है कि व्लादिमीर पुतिन उस वक्त अपनी रिहाइशगाह में मौजूद थे जिस वक्त ये हमला करने की कोशिश की गई। तो नाज़रीन, मे बी के पहले एक बड़ा स्वाम जो है वो ड्रोन्स का भेजा गया और उसमें फिर डेफिनेटली एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिव हो जाता है। तो अब उन्होंने नजदीक से कहीं से एक ड्रोन के जरिए ये हमला करने की कोशिश की गई है, लेकिन उसमें भी नाकामी का सामना करना पड़ा है। जिसके बाद नाज़रीन लगता यह है कि इस वक्त यूरोप और अमेरिका ये चाहते हैं कि जो इस वक्त मजबूत क़यादत वहां पे मौजूद है, वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है रशिया के अंदर, तो उसको हर सूरत जो है वो खत्म किया जाए। और इसीलिए पुतिन के ऊपर आने वाले दिनों के अंदर भी जो कातलाना हमले हैं वो हो सकते हैं, जिस तरह से ये सीरीज चल रही है। तो नाज़रीन, अभी कल ही हमने आपको बताया था कि जो रशिया है उसने बेलारूस के अंदर अपने जो आर्सेनिक मिसाइल्स हैं उनको डिप्लॉय किया है नाटो ममालिक पर हमला करने के लिए। ये नाज़रीन न्यूक्लियर वारहेड से जाने वाले मिसाइल्स हैं, लेकिन ये इसके अलावा भी बड़ा खौफनाक किस्म का धमाका खेज मवाद रखते हैं जिसमें हज़ारों डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पैदा हो जाता है और हर चीज़ जल के राख हो जाती है। तो पुतिन ने यह भी कहा हुआ है कि अगर हम आर्सेनिक भी चला दें तो भी हमें एटमी हमलों की जरूरत नहीं पड़ेगी और हर चीज़ को तबाह बर्बाद कर देंगे। तो ये चीज़ें चल रही हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी अजीबोगरीब हरकत हुई है कि जो Tu-95 इनका बमबार तैयारा है, ये एटमी हथियार ले जाने की सलाहियत रखता है तुर्की, इसका रशिया का।
آج ناظرین رشین جو TU-95 جنگی طیارہ ہے، یہ بمبار طیارہ، اس بمبار طیارے کو بالکل قریب سے آپ یوں کریں کہ بالکل اس کے نزدیک سے جو F-16 جنگی طیارہ ہے بالکل اس کے سامنے سے وہ بڑی تیزی سے گزرا، اس کی ویڈیو بھی سامنے آئی ہے، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ SU-35 کو میسج دیا گیا ہے کہ اگر TU-95 جو ہے اس جنگی طیارے کو، بمبار طیارے کو انٹرسپٹ کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے تو SU-35 تو اس کے سامنے کچھ چیز ہی نہیں ہے۔ ناظرین یہ بیسیکلی غالباً جو یورپی ممالک کی جانب سے دیا جانے والا، یوکرائن کو دیا جانے والا جو F-16 جنگی طیارہ ہے وہ تھا، اور اس سے یوں لگ رہا ہے کہ کشیدگی جو ہے وہ کم ہونے کی بجائے مزید بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ بھارت نے ایک اور تجربہ کیا ہے۔ یہ تجربہ ناظرین پرالے میزائل کا۔ ابھی چند دن پہلے انہوں نے پناکا راکٹ سسٹم کا تجربہ کیا ہے 2 دن پہلے، اور اس کے حوالے سے بھی انفارمیشن ہم نے آپ کو بتائی تھی کہ جو پناکا MK3 ہے، یہ راکٹ سسٹم جو ہے انہوں نے پاکستانی جو فتح میزائل ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے بنایا ہے، لیکن اب جو پرالے میزائل ہے یہ ناظرین شارٹ رینج بیلسٹک میزائل ہے۔ اس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ یہ 500 سے لے کر 1000 کلو گرام تک دھماکہ خیز مواد لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور یہ تقریباً 150 سے لے کر 500 کلومیٹر دور تک اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ جدید ترین ریڈار سسٹم کے ساتھ یہ منسلک ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کے اندر اور بھی کافی فیچرز ہیں اس میزائل کے اندر۔ اور یہ پرالے میزائل جو ہیں یہ ناظرین انہوں نے آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک تازہ ترین جو اسلحے کی دوڑ ہے اس کو بڑھانے کے لیے شاید بھارت نے یہ میزائل ایکسپیریمنٹ جو ہے وہ کرنا شروع کیے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین صرف میزائل ایکسپیریمنٹس تک بات نہیں ہے، بلکہ بھارت نے 20 اور 21 جنوری کو پاکستانی سرحد کے قریب یعنی کہ ریاست گجرات کے اندر انہوں نے اپنی ایئر فورس کے ذریعے جنگی مشقوں کا اعلان کر دیا۔ 2 دن کا نوٹیپ جاری کیا گیا ہے، جس میں ان کے رافیل طیارے اور SU-30 MKI جنگی طیارے یہ حصہ لیں گے، اور یہ جنگی مشقیں پاکستانی بارڈر کے نزدیک ڈیفینیٹلی خطرے کی گھنٹیاں ہیں۔ پاکستان ایئر فورس بھی مکمل طور پہ الرٹ ہے، پاکستانی راکٹ میزائل فورس جو ہے وہ بھی تیار ہے۔ اگر دشمن نے کسی قسم کی کوئی غلط فہمی پال رکھی ہے، یا شاید اس نے اگر سوچا ہو کہ وہ شاید آپریشن سندور میں ناکامی کا جو بدلہ ہے وہ لے سکتا ہے، تو شاید یہ سنگین غلطی کرے گا پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے یا پھر پاکستانی سرحدوں کے نزدیک کچھ چھیڑخانی کرنے کی۔ اس وقت ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت کی جانب سے یہ جو کشیدگی بڑھانے کا کام کیا جا رہا ہے، اس کے پیچھے مودی سرکار کے اوپر آنے والا وہ پریشر ہے، کیونکہ پورا بھارت اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ آپریشن سندور میں ان کو کسی قسم کی کامیابی ملی ہے، بلکہ ان کو مسلسل یہ کہا جا رہا ہے کہ آج پھر امریکن پریزیڈنٹ جو ہیں انہوں نے ایک تقریب میں بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ میں نے رکوائی تھی، اور کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک خصوصی ایوارڈ بھی اس بندے کو جو رکی گل ہے اس کو دیا گیا، جو کہ اس دوران جو ہے وہ سفارتکاری اور آپس میں جو مصالحت جو ہے وہ کروا رہا تھا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین سامنے آ رہی ہیں، کشیدگی بڑھ رہی ہے، لگتا ہے کہ کسی وقت بھی کوئی بڑا تصادم شروع ہو سکتا ہے اگر بھارت کی جانب سے کوئی غلطی کی گئی تو۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔